अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाजरीन, आज जो वाक़या हम आपको सुनाने जा रहे हैं, इसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इस किस्से को शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी ने अपनी किताब तारीख़ मदीना में लिखा है कि आज से 800 साल पहले मिस्र में एक बादशाह हुआ करता था। उसका नाम सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी था। वो बहुत नेक बादशाह था। हर वक्त अल्लाह पाक का जिक्र किया करता था। वो रोज़ाना रात में 1000 बार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़कर सोया करता था। एक रात थकन की वजह से सुल्तान ने सिर्फ 700 बार दुरूद शरीफ पढ़ा और सो गए। तो ख्वाब में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए नूरुद्दीन, आज मेरे पास 300 दिरहम क्यों कम भेजे। ये ख्वाब देखते ही सुल्तान की आंख खुल गई और उन्होंने उसी वक्त 300 बार दुरूद शरीफ पढ़कर 1000 की तादाद मुकम्मल की। इस वाक़े के कुछ ही दिनों बाद सुल्तान नूरुद्दीन एक रात सोए हुए थे कि उन्हें हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुल्तान से कहा कि ए सुल्तान, दो ईसाई आदमी मेरे जिस्म को कब्र से निकालना चाहते हैं। तुम जल्दी से मदीना आकर इनकी खबर लो, वरना मेरा जिस्म इन ईसाइयों के हाथ में चला जाएगा। और फिर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुल्तान को उन दोनों ईसाई आदमियों की शक्लें दिखाईं। इसी तरह सुल्तान की आंख खुल गई। तो सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी बड़ा बेचैन हुआ कि आखिर ये कैसा ख्वाब था और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे क्या कहना चाहते थे। सुल्तान बिस्तर से उठे और वजू करके 2 रकात नमाज अदा की और फिर लेट गए। सुल्तान नूरुद्दीन की आंख लग गई और फिर ख्वाब में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। आप फरमा रहे थे कि सुल्तान, तुम क्यों सो गए, मेरी बात पर ध्यान दो, जल्दी से मदीना आ और मुझे इन दोनों असाई दरिंदों से बचाओ जो मेरा जिस्म निकालना चाहते हैं। सुल्तान नूरुद्दीन घबरा कर दोबारा उठ गए। इस बार भी सुल्तान ने जाकर वजू किया और 2 रकात नमाज अदा की। इनकी आंख फिर से लग गई और सुल्तान नूरुद्दीन फिर से सो गए। ख्वाब में उन्हें फिर से हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थोड़ा सख्ती से फरमाया कि ए सुल्तान, जल्दी से मदीना आओ और मुझे इन ईसाइयों से बचाओ। सुल्तान नूरुद्दीन घबरा कर उठ बैठे और रात ही में अपनी सारी फौज को जमा किया और कहने लगे कि कुछ न कुछ मामला जरूर है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक को कोई खतरा है, इसलिए मुझे ख्वाब में बार बार हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हो रहा है और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि मदीना में आकर मुझे इन ईसाइयों से बचाओ। सुल्तान नूरुद्दीन ने अपना लश्कर तैयार किया और रात ही में एक बड़ी फौज के साथ मदीना की तरफ रवाना हो गए। 2 दिन के सफर के बाद सुल्तान अपने लश्कर समेत मदीना पहुंचे। सुल्तान के वजीर जमालुद्दीन ने कहा कि ए सुल्तान, कि अगर आप सीधा लोगों से ये पूछेंगे कि कौन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म मुबारक निकालने की कोशिश कर रहा है, तो शायद वो दोनों ईसाई चौकन्ने हो जाएं और हमारे हाथ ना लगे। इसलिए आप एक काम करें कि तमाम मदीना वालों में इनाम तकसीम करने का ऐलान कर दें और फिर एक जगह पर बैठकर आप हर इनाम लेने वाले को देखें। इस तरह आप इन ईसाइयों को आसानी से पहचान लेंगे और हमें इन्हें पकड़ना आसान होगा। सुल्तान ने कहा, ठीक है, इसका इंतजाम किया जाए। और फिर सुबह होते ही पूरे मदीने में ऐलान कर दिया गया कि सुल्तान नूरुद्दीन की तरफ से तमाम मदीना वालों को इनाम बांटे जाएंगे। इनाम तकसीम के वक्त सुल्तान एक कुर्सी पर बैठ गए। वजीर जमालुद्दीन लोगों को एक एक करके इनाम देने लगे। सुल्तान हर आने वाले का चेहरा खूब गौर से देखते, लेकिन सुल्तान को वो 2 ईसाई आदमी नजर नहीं आ रहे थे जिनकी शक्ल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में दिखाकर सुल्तान से कहा था कि ये दोनों ईसाई मुझे निकालना चाहते हैं। दोपहर का वक्त हो गया, सारे इनाम बढ़ गए, लेकिन उन 2 ईसाइयों का कोई सुराग न मिल सका। सुल्तान ने मदीना वालों से पूछा कि तुम में से कोई बचा तो नहीं है। लोगों ने कहा, नहीं सुल्तान, सारे लोग इनाम पा चुके हैं, अब मदीना में कोई भी इनाम पाने से नहीं बचा। सुल्तान ने कहा, अभी 2 लोग बचे हैं, वो मेरे पास हाजिर नहीं हुए हैं। तो लोगों की भीड़ में से एक आदमी ने आगे बढ़कर कहा कि हाँ सुल्तान, आप ठीक कह रहे हैं, हमारे मोहल्ले में 2 अल्लाह के बड़े नेक बंदे रहते हैं। वो अपने घर से बाहर नहीं निकलते, ना किसी से कोई मतलब रखते हैं, सिर्फ नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद नबी में आते हैं और फिर अपने घर में हर वक्त अल्लाह की तस्बीह पढ़ा करते हैं। वो दोनों बड़े नेक आदमी हैं, हम लोगों की बहुत मदद करते हैं और खूब सदका और खैरात करते हैं। वो इनाम लेने नहीं आए हैं। सुल्तान ने कहा कि मैं इनसे मिलना चाहता हूँ। लोगों ने कहा, सुल्तान, आप इनसे मिलकर क्या करेंगे, वो दोनों तो बेचारे दुनिया से अलग थलग अपनी इबादतों में लगे रहते हैं, दुनियादारी से उन्हें कोई मतलब ही नहीं। सुल्तान ने कहा, मुझे उन दोनों पर शक है कि वो दोनों आप सभी को धोखा दे रहे हैं और नेक बनने का सिर्फ नाटक कर रहे हैं और आप सबकी आंखों में धूल झोंक रहे हैं। लोगों ने कहा, सुल्तान, हमारे नेक बंदों के बारे में ऐसी बातें ना करें, वो बहुत अच्छे लोग हैं,
ہم ان کے بارے میں کوئی گستاخی برداشت نہیں کریں گے۔ سلطان نور الدین نے جب دیکھا کہ لوگ مخالفت پر آ سکتے ہیں تو انہوں نے مدینہ کے حاکم کو اپنے پاس بلایا اور انہیں ساری باتیں بتا دیں کہ خواب میں مجھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسی ایسی باتیں بتائی ہیں، اس لیے میں ان دونوں آدمیوں سے ملنا چاہتا ہوں۔ حاکم نے کہا سلطان آپ پریشان نہ ہو، میں اس کا انتظام کرواتا ہوں، اور جو بھی مخالفت کرنے کے لیے سامنے آئے گا اسے کڑی سے کڑی سزا دی جائے گی۔ اور پھر سلطان نور الدین مدینہ کے حاکم کے ساتھ ان دونوں آدمیوں کے گھر پہنچے۔ سلطان نے جیسے ہی ان دونوں آدمیوں کی شکلیں دیکھیں تو وہ انہیں پہچان گئے، کیونکہ یہ دونوں وہی انسان تھے جن کی شکلیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خواب میں دکھائی تھیں اور فرمایا تھا کہ یہ دونوں میری قبر سے میرے جسم کو نکالنا چاہتے ہیں۔ سلطان نے ان دونوں سے ساری باتیں پوچھیں تو انہوں نے صاف انکار کر دیا کہ ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، اس لیے تو ہم اپنا شہر چھوڑ کر مدینے میں آ کر رہنے لگے ہیں، ہم ایسا گندا کام کیوں کریں گے؟ سلطان نے کہا تم سچ سچ بتا دو ورنہ میں تمہیں بہت سخت سزا دوں گا۔ ان لوگوں نے کہا اے سلطان ہم بالکل بے قصور ہیں، تمہیں جو کرنا ہے کر سکتے ہو۔ پھر سلطان نے فوجیوں کو حکم دیا کہ ان کے گھر کا کونا کونا چھان مارو اور ہر چیز ہٹا کر دیکھو کہ کیا کہیں سرنگ کا نشان ملتا ہے۔ فوجی نے پورا گھر چھان مارا لیکن کہیں سراغ نہ مل سکا۔ سلطان نے خود اندر جا کر ایک ایک چیز ہٹا کر دیکھی لیکن کہیں کچھ نشان نہ ملا۔ اب تو لوگوں نے بھی کہنا شروع کر دیا کہ اے سلطان یہ تمہاری غلط فہمی ہے، تم ہمارے اللہ والوں کو کیوں پریشان کر رہے ہو؟ مدینہ کے حاکم نے بھی سلطان سے چپکے سے کہا کہ سلطان مجھے بھی یہی لگتا ہے کہ آپ سے کوئی غلط فہمی ہو گئی ہے، بہتر ہوگا کہ آپ ان دونوں آدمیوں کو چھوڑ دیں ورنہ لوگوں کی مخالفت بڑھ سکتی ہے۔ سلطان بہت پریشان ہو گئے۔ اس کمرے میں ایک مسلح بچھا ہوا تھا۔ سلطان نے مسلح پر کھڑا ہو کر اللہ تعالیٰ سے فریاد کی اور سجدے میں سر رکھ کر رونے لگے کہ اے میرے اللہ، میں ایک انسان ہوں، میرے اندر جتنی طاقت تھی میں نے اتنی کوشش کر دی، لیکن آپ کے پیارے نبی نے فرمایا تھا کہ یہی دونوں دھوکے باز انسان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جسم نکالنا چاہتے ہیں، لیکن یا اللہ مجھے کوئی سراغ نہیں مل رہا ہے، اے اللہ پاک میری مدد فرما۔ سلطان رو رو کر اللہ تعالیٰ سے دعائیں کر رہے تھے اور مدد مانگ رہے تھے کہ تبھی اللہ پاک کی طرف سے سلطان کے دل میں یہ بات ڈال دی گئی کہ اے سلطان کہ تم نے ان دونوں کے کمرے سے ہر چیز کو ہٹا کر دیکھ لی، ہر طرح سے تلاشی لے لی، ذرا یہ مسلح بھی ہٹا کر دیکھو جس پر تم مجھ سے دعا مانگ رہے ہو۔ سلطان تیزی سے اٹھے اور مسلح ہٹا کر دیکھا تو نیچے لکڑی کا ایک تختہ بچھا ہوا تھا۔ سلطان نے فوجیوں کو حکم دیا کہ یہ تختہ اٹھاؤ۔ جیسا ہی اس تختے کو ہٹایا گیا تو نیچے ایک سرنگ بنی ہوئی تھی۔ سلطان نے ایک فوجی سے کہا کہ جا کر دیکھو کہ یہ سرنگ کدھر کو جاتی ہے۔ فوجی نے اندر جا کر دیکھا تو وہ سرنگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر کے پاس تک جا چکی تھی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انگوٹھا نظر آنے لگا تھا۔ فوجی نے واپس آ کر سلطان کو یہ باتیں بتائیں تو سلطان نے ان دونوں عیسائیوں کو گرفتار کروا کر اپنے سامنے پیش کیا اور پھر ان سے پوچھا کہ اب تم سچ سچ بتا دو ورنہ میں تمہاری گردنیں اڑا دوں گا۔ ان دونوں نے جواب دیا کہ اے سلطان ہمیں عیسائیوں کی طرف سے یہاں مدینہ بھیجا گیا تھا تاکہ ہم مسلمانوں کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جسم انہیں دے سکیں اور اس کے بدلے میں ہمیں بہت سارا انعام دیا جائے گا، اسی لیے ہم دونوں نے اپنا بھیس بدلا اور ایک نیک آدمی کی شکل بنا کر مدینے میں آ کر رہنے لگے۔ خود پر لوگوں کا بھروسہ بڑھانے کے لیے ہم لوگوں میں صدقہ خیرات کرتے تھے تاکہ کسی کو ہم پر شک بھی نہ ہو سکے۔ جب سبھی لوگ رات میں سو جاتے تو ہم دونوں اس سرنگ کو کھودتے تھے اور اس کی مٹی بھر قبرستان میں قبروں کے اوپر ڈال دیا کرتے تھے تاکہ کسی کو پتہ بھی نہ چل سکے۔ کل ہمارا کام مکمل ہو جانا تھا اور ہم رات ہی میں تمہارے نبی کا جسم لے کر اپنے شہر میں چلے جاتے، پھر ہم عیسائی تمہارے نبی کے جسم کے ساتھ برا سلوک کرتے، استغفر اللہ، اور تم مسلمانوں کو تکلیف دیتے، لیکن پتہ نہیں کیسے اے سلطان تمہیں اس کی بات کی خبر ہو گئی اور ہمارا سارا پلان چوپٹ ہو گیا۔ سلطان نے آگے بڑھ کر ان دونوں کے گریبان پکڑے اور بہت تیز انہیں پیچھے کو دھکا دیا اور پھر وزیر کو حکم دیا کہ ان دونوں کو جانوروں کے ساتھ باندھ کر پورے مدینے میں گھسیٹا جائے اور پھر انہیں پھانسی کی سزا دے دی جائے۔ ان سب کے بعد سلطان نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کے چاروں طرف زمین کے اندر سے ایک خندق کھدوائی اور اس میں 7 دیواریں بنوا کر اس میں پگھلا ہوا تانبا، لوہا اور تارکول کو ڈلوا دیا تاکہ کوئی دوبارہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم مبارک کو نکالنے کی ہمت بھی نہ کر سکے۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ اس واقعے کے بعد سلطان نور الدین مدینے کی گلیوں میں رو رو کر اللہ پاک سے کہا کرتے تھے کہ اے اللہ پاک، اتنی بڑی دنیا میں تو نے مجھ جیسے فقیر کو اس عظیم کام کے لیے چنا، اس پر میں اللہ پاک تیرا جتنا شکر ادا کروں بہت کم ہے۔ اللہ پاک ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیک کاروں میں شامل کرے۔